बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाले। अस्सलाम वालेकुम। फ़न विद शहनाज में आपको खुश आमदीद कहती हूँ और अपनी एम्ब्रॉयडरी की नई वीडियो के साथ आई हूँ। जी जनाब, ये देखें, हमने एक लाइन से काम करना शुरू भी कर दिया। ये देखें, ये सीधी लाइन हमने धागे से खींची, लेकिन सीधी नहीं है। हमारी जो ट्रेस की लाइन है वो थोड़ी सी तिरछी है। तो अब हमने क्या करना है, अब हमने इस तरीके से इसमें बीच में फंदे लगाने। ये देखिए, फंदे लगाएंगे तो ज़रा खींच खींच के लगाएंगे ताकि हमारे जो धागा है, ये धागा हमारा इसमें आ जाएगा। ये अब आप देख रहे हैं ना किस तरीके से मैंने अपने ट्रेस के साथ इस धागे को जॉइन कर लिया है। अब आप लोग भी इसी तरीके से ये टाँका सीख जाइएगा। हमारा ये काम हो गया। अब ये काम होने के साथ ही अब हम सबसे पहले अपने ट्रेस की लीफ बना रहे हैं। एक लीफ पहले से बना ली थी, अब वो ग्रीन धागे से बनाइए। अब ये ज़रा ये देखें, जब मैंने एक भरवा लीफ बना ली तो उसी के साथ मैंने एक सिंपल टाँके से एक लीफ बना रही हूँ, इसलिए कि मैंने कहा सोचा कि भाई अच्छी लगेगी। एक भरवा है तो एक थोड़ी सी खाली करते हैं। देख रहे होंगे, ये बिल्कुल सिंपल टाँका है और सिंपल टाँका ग्रीन है और डबल धागा है। ये आप देखें, जो सिंपल टाँका के रूल हैं उन रूल को फॉलो करते हुए मैं आगे बढ़ रही हूँ। थोड़ा सा टाइट करते जाइएगा, इसलिए कि बीच के फंदे अगर लूज़ हो जाएं तो वो ऊपर से निकलते हैं और फिर जो हमारी एम्ब्रॉयडरी की खूबसूरती है वो मान पड़ जाती है। हालांकि छोटी छोटी सी बातें हैं, इन्हीं छोटी सी बातों को हम अगर ख्याल रखेंगे तो हमारा काम बहुत खूबसूरत होने के साथ जाज़िब नज़र भी होगा और लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट यानी खींचेगा भी। यानी कि हमारे काम में कशिश हो जाती है ना, तो फिर खूबसूरत लगता है इससे। ये देखें, हमने हाफ लीफ बना ली। अब हाफ लीफ बनाने के साथ ही हमने सिंपल टाँका इस्तेमाल किया हुआ है और अब हम हाफ लीफ खुद बना लेंगे। आप भी मेरे साथ बैठ के खुद ही बनाएं और मैं भी बना रही हूँ, इसलिए कि ये सिंपल टाँका इतना मुश्किल नहीं है। ये देखें, जो लीफ की नोक होती है, मैं भी यही सी बात का ख्याल रखती हूँ कि लीफ की नोक खूबसूरत बने। तो आप लोगों की भी यही कोशिश होनी चाहिए कि हमारी चीज़ खूब से खूब तर हो। हम अपनी लीफ की बीच की डंडी बना लेंगे। ये देखें, हमने छोटी से हिस्से में डिवाइड करके फिर इस तरीके से ये देखें। अच्छा जनाब, अब निकाल के अब यहाँ से लेके अब क्या करना है, अब ये देखिए जहाँ पर हमने धागे की छोटी सी लाइन ड्रॉ की थी उससे देखिए अब इसको हमने जो पक्का करना है वो हमने थोड़ा सा लंबे धागे से करना है। सही है। अब इसको पक्का करना है बिल्कुल सीध में। पक्का करा, पक्का करके देखें, अब यहाँ से हमने यूँ करके निकाल लिया। अब निकालने के साथ ही अब हमने देखें इसको अपने सुई से इस तरह करा और जो हमने लंबी लाइन ड्रॉ की थी उसको ये देखें, फिर हमने ये देखें इस तरीके से अब इस तरीके से करके अब हमने हमारा ये काम हो गया। अब हमने इसको यहाँ पे पक्का कर लिया। अपना फ्लावर शुरू कर रहे हैं और फ्लावर शुरू कर रहे हैं हम इस्तेमाल कर रही हूँ। और ये धागा इस्तेमाल करने के साथ ही मैंने पहला टाँका आपको देखा, मैंने कांच टाँका लिया है। ये देखें लिया और कांच टाँके की मदद से हल्का हल्का सा टाइट भी करिएगा आप। ये देखें,
ٹانکے وہی ہیں جو ہم بنا چکے ہیں، پر صرف اس کی شکلیں مختلف سانچوں میں ڈالنے کے بعد وہ مختلف ہو جاتی ہیں، لیکن ٹانکوں کے نام وہی ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں، آپ دیکھ رہے ہوں گے نا، ہماری اس کی 3 منزلیں ہیں۔ ہم پہلی منزل طے کرتے ہوئے دوسری منزل میں داخل ہو گئے، اور دوسری منزل میں داخل ہونے کے ساتھ ہی اب ہم دوسری منزل کی آخری سیڑھی پر ہیں۔ یہ دیکھیں، اب ہم تیسری منزل کی پہلے زینے پر آ گئے۔ یہ دیکھ رہے ہوں گے نا، اب آپ کی سمجھ میں بھی آ رہا ہوگا کہ ہم کس طریقے سے اپنے کام کو پائے تکمیل تک پہنچا رہے ہیں، اس لیے کہ ٹائٹ ہونے کے ساتھ ہی کام بھی آپ کا خوبصورت ہو جائے گا۔ اس لیے کہ کام لوز ہوا تو کام کا، یہ دیکھیں اب ہمارا یہاں تک، دیکھیں جب ہم کڑھائی کرتے ہیں نا تو اس طریقے کی چیزیں ہماری ایمبرائڈری کی کڑھائی میں بہت آتی ہیں، تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ بس دیکھیں، یہ دھاگا ہے نا، اب رہ گیا، اس کو اپنے یہ کھینچیں۔ جب اس دھاگے کو کھینچا تو آپ کو محسوس ہو گیا کہ کون سا دھاگا آپ کا کھینچ رہا ہے، بس آپ اسی دھاگے سے کھینچ کے اور اپنے دھاگے کو صحیح کر لیں۔ یہ دیکھیں، ہو گیا نا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان چھوٹی چھوٹی سی باتوں میں ابھی سے پریشان ہو گئے تو پھر ماسٹر کیسے بنیں گے؟ اس لیے کہ انسان کی زندگی میں مشکلیں آتی ہی اس لیے ہیں کہ اب ان مشکلوں پر فتح حاصل کریں، اور فتح حاصل کرتے ہوئے ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح اپنے کام پہ ڈٹ جائیں۔ الفاظ مشکل تو نہیں لگ رہے؟ سچی بتاؤ، مجھے تو نہیں لگ رہے، تو مجھے تو مزہ آتا ہے آپ لوگوں کے ساتھ باتیں کرنے میں نا، اس لیے کہ میرا کام بھی ہو رہا ہے، میں آپ کے ساتھ اردو لینگویج شیئر بھی کر رہی ہوں۔ آج کل تو بہت سارے لوگ باہر سے آ رہے ہیں، کراچی یونیورسٹی میں اردو کے طالب علم ہیں اور بہت اچھی اردو سیکھ رہے ہیں، تو اسی طریقے سے ہم بھی اپنی زبان کو فروغ دے لیتے ہیں۔ آج میں اپنے کام کی طرف، آپ لوگوں سے میں نے موقع سے فائدہ اٹھایا اور میں نے پبلسٹی کر دی اپنی لینگویج کی۔ یار، ایک پھول لیتا ہے، اس پھول کو ہم بناتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں، اس کے پھول کے اندر ایک چھوٹا پھول بھی ہے، اس پھول کو ہم اس طریقے سے بنا رہے ہیں، لیکن بنا بھی رہے ہیں ہم، یہ بھرواں بنا رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ کس طریقے سے بھرواں بنائیں گے اب ہم۔ یہ دیکھیں، ابھی تو یہاں پہ ہم نے یہ اب یہاں سے یہاں پہ نکالا، اور یہاں پہ نکال کے اب ہم نے یہ دیکھیں، اب اس کو ہم نے یہاں پہ اور اس طریقے سے اوپر لے گئے، یہاں سے نکالا۔ اچھا، یہ پھندے نا آگے پیچھے کر لیجئے گا تاکہ اس میں جو خوبصورتی ہوگی وہ خوبصورتی آ جائے گی۔ اب یہ دیکھیں آپ، اچھا ہمارا دھاگا اس سائڈ پر، اور یہ دیکھیں اب اس کو اوپر نکالیں گے، پھندے آگے پیچھے لیں گے تو جو خوبصورتی ہے نا وہ خوبصورتی برقرار رہے گی۔ اب اس کو اس طریقے سے پھر اب ہم بیچ میں سے نکالیں گے، بیچ میں سے نکالا، یہ دیکھیں، چلیں اب سمجھ میں آ گیا۔ اب اسی پھندے سے ہم اپنا کام مکمل کریں گے۔ دیکھیں میرا کام تیار ہو گیا۔ میرا کام تیار ہونے کے ساتھ آپ کو خوبصورت لگ رہا ہو تو ذرا جلدی سے جھٹ پٹ لائک کریں، کمنٹس کریں اور شیئر بھی کیجیے گا، اور میرے چینل پہ جو لوگ نئے آ رہے ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور شکریہ کا موقع دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، محبت کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔